अच्छा जी, लाम हरूफे शैबा मुस्तालिया का हर्फ। हमने देखा कि हरूफे शैबा मुस्तालिया जो हैं अलिफ लाम रा हैं, ये कभी मोटे पढ़े जाते हैं कभी बारीक पढ़े जाते हैं। तो ये इससे पहले हमने अलिफ को जाना कि अलिफ हरूफे मुस्तालिया के साथ होगा तो वो मोटा पढ़ा जाएगा। अब हम देखते हैं शराइत क्या है लाम की। क्योंकि लाम को हमने देखिया नामे इसमें जलाला के साथ तो ये पूर पढ़ा जा रहा है, लेकिन और क्या वजह है जो ये पूर पढ़ा जाएगा? तो सात हर्फ हमेशा मोटे पढ़े जाएंगे। खुस्सा तीन कीज, तीन हर्फ कभी मोटे और कभी बारीक पढ़े जाएंगे। ठीक है, अलिफ लाम और रा। अलिफ से पहले कोई मोटा हर्फ हो तो अलिफ भी मोटा पढ़ा जाएगा, और अलिफ से पहले कोई मोटा हर्फ नहीं है तो अलिफ बारीक पढ़ा जाएगा। ठीक है। और लाम लफ्ज अल्लाह में मोटा पढ़ा जाएगा, पर हमेशा नहीं। तो ये हमेशा नहीं का कायदा हमने सीखना है कि कब पढ़ा जाएगा लाम मोटा और कब पढ़ा जाएगा लाम बारीक, अल्लाह के नाम में भी। वैसे तो हमने देख लिया ना कि लाम हर जगह बारीक है। लाम के मोटा होने की सिर्फ एक ही जगह है, और वो क्या है? अल्लाह का नाम। तो अल्लाह में लाम कब मोटा पढ़ा जाता है ये हम सीख रहे हैं। लाम तमाम जगह बारीक पढ़ा जाता है सिवाय अल्लाह में, लेकिन इसकी भी कुछ शराइत है। लाम लफ्ज अल्लाह में तब मोटा पढ़ा जाएगा जब लफ्ज अल्लाह से पहले मिलने वाले हर्फ पर जबर या पेश हो। यानी कि नामे इसमें जलाला से पहले वाले हर्फ के ऊपर अगर जबर या पेश होगी तब ही हम अल्लाह के नाम को पुर करेंगे। देखिए, अल्लाह के ऊपर शद्दा है, शद है, जो डब्ल्यू की तरह होती है ना, इसलिए इसका पिछला हर्फ इसके साथ मिल रहा होता है। तो अगर उसके ऊपर जबर होगा या पेश होगा तो अल्लाह का नाम मोटा पढ़ा जाएगा। अगर उसके नीचे जेर होगी तो बारीक होगा। अब मिसाल को देखिए, ला इलाहा इल्लल्लाहु इल्लल्लाहु। ये अल्लाह का नाम मोटा क्यों हो गया? क्योंकि इससे जो लाम इस्लाम के साथ मिला है ना, इसके ऊपर जबर थी। और हमने क्या पढ़ा कि जबर और पेश अगर नामे इसमें जलाला से पहले होगा तो वो मोटा हो जाएगा अल्लाह का नाम। और इसको मोटा करके पढ़ना, इसका भी सवाब है। कलमा तैयबा में अल्लाह का लाम मोटा पढ़ा जाएगा, क्योंकि ये जो है ना इल्ला, इसके ऊपर जबर है। मुहम्मदुन, अब इसको दूसरी तरह देखते हैं। मुहम्मदुन रसूलिल्लाही, मुहम्मदुन रसूलिल्लाही। अब ये रसूलिल्लाही में लाम के अल्लाह के नाम से पहले जेर आ गई, तो इसको मोटा नहीं करना, फिर ये बारीक। जैसे हम पढ़ते हैं रसूलुल्लाही, यहाँ पे हम पेश देंगे तो मोटा कर देंगे। लेकिन अगर रसूल पे पेश होगा तब, यहाँ पे चूंकि हमारे पास जो मिसाल आई है मुहम्मदुन रसूलिल्लाही है, तो अल्लाह का नाम बारीक। अगर अल्लाह के नाम के ऊपर पेश पढ़ेंगे तो मुहम्मदुन रसूलुल्लाही, मोटा कर लेंगे इसको। ठीक है। अब नोट देखते हैं। नोट को बहुत ज्यादा अहमियत देनी है। ये याद रखें, जब अल्लाह के लाम से पहले किसी भी हर्फ पर, जरूरी नहीं है कि रसूल ही हो, किसी भी हर्फ के ऊपर अगर जेर आ जाए तो लफ्ज अल्लाह का लाम बारीक पढ़ेंगे, मोटा नहीं पढ़ेंगे। ठीक है, ये तो एक चीज हमें समझ आ गई। अब हम यहाँ पे एक मिसाल और समझ लेते हैं कि जब अल्लाह का लाम मोटा पढ़ा नहीं जाएगा, यानी कि जेर की मिसाल आ गई। हम देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाह मोटा नहीं किया, क्यों? अल्लाह के नाम से पहले मीम जो आ रही है जेर के साथ है। देखिए, जब हम पढ़ते हैं बिस्मिल्लाह तो इसमें अल्लाह का लाम मोटा नहीं पढ़ा जाएगा। क्यों? क्योंकि इससे पहले हरफे मीम है और इस पे जेर है। तो अगर मीम के ऊपर कोई हरकत होती, यानी जबर या पेश, तब हम उसको मोटा करते। अगर नीचे वाली हरकत है यानी जेर है तो फिर हम उसको मोटा नहीं करेंगे। अब हम मिसालें देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि, अल्हम्दु, यहाँ पे दाल के ऊपर पेश है, लेकिन लिल्लाही में अल्लाह रब्बुल इज्जत के नाम से पहले जो लाम आ रही है वो जेर के साथ है। असल में ये क्या है? ली
اور اللہ دو لفظ ہیں. وہ لی جو ہے نا وہ لام اس کے نیچے زیر ہے لی, اور اللہ اس کے بعد آ رہا ہے. چونکہ پہلے والے حرف کے نیچے زیر آ گئی لہٰذا اب ہم اس کو للہ ہی پڑھیں گے. ٹھیک ہے, موٹا نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے اعوذ, اعوذ باللہ, یہ بھی سیم اللہ کا نام تو ہے لیکن یہ جو با آ گئی ہے نا یہ زیر کے ساتھ ہے تو یہ حرف کو موٹا نہیں ہونے دے گی. تو اب ان دونوں مثالوں سے آپ کو پتا چل گیا کہ اللہ رب العزت کا نام نام اسم جلالہ کس صورتحال میں اس کے لام موٹے پڑھے جائیں گے اور کس صورتحال میں اس کے لام موٹے نہیں پڑھے جائیں گے. یہاں اللہ کے لام سے پہلے حرف پر زیر آ گئی ہے نا تو یہاں پر اللہ کا نام باریک پڑھیں گے. یہاں زیر زبر پیش سے مراد الٹا زبر, الٹی زیر اور الٹا پیش بھی ہے, پر ان کی کوئی مثال تو نہیں ملتی. لیکن قاعدہ یہی ہوتا ہے کہ جو زبر زیر پیش کے قوانین ہوتے ہیں وہی الٹا زبر, الٹی زیر اور الٹا پیش کے بھی قوانین ہوتے ہیں. تو اب ہم نے اس میں کیا دیکھا, ہم نے اس میں دیکھا کہ لام کے کیا قانون تھے. لم یلد ولم یولد. اگر کوئی سوال کرے لم, لم کا لام موٹا ہے یا باریک ہے تو آپ میں سے کون بتائے گا لم؟ میم صرف اس میں جلالہ کا لام پتلا ہے, یہاں پہ پتلا ہی ہم پڑھیں گے لام کو. بالکل, ہم اس کو لام باریک باریک ہی ہوگا پڑھیں کیونکہ اس گے. میں بالکل, جلالہ نہیں ہے. اس میں جلالہ نہیں ہے. ویری گڈ. نام اس میں جلالہ کو ہی صرف لام خاص کرتا ہے. لام صرف لام نام اس میں جلالہ میں موٹا ہوگا اور زبر اور پیش کی صورت میں صرف زیر کی صورت میں. تو یہ تمام لام جو ہے نا یہ باریک ہیں. لم یلد ولم یولد, اس میں کوئی بھی لام جو ہے وہ موٹا نہیں ہے. تین لام آئی ہیں نا, یعنی کہ ایک تو آ گیا لم کا لام موٹا ہے کہ باریک؟ باریک. یا پھر یلد کا لام موٹا ہے یا باریک؟ باریک. سب باریک ہے. یا یولد کا لام موٹا ہے یا باریک؟ تو یہ سارے لام موٹے ہیں یا باریک؟ تو آپ کا جواب ہونا چاہیے کہ یہ سارے لام باریک پڑھے جائیں گے. کیوں؟ کیونکہ لام لفظ اللہ کا نہیں ہے, یعنی کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے نام کے ساتھ لام نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, ایک عام حرف آ رہا ہے. جب اللہ کا لام موٹا پڑھا جائے گا تو لازمی طور پر اللہ رب العزت کا اپنا نام ہونا چاہیے اور لام اللہ کے نام سے پہلے پیش اور زبر بھی ہونا چاہیے. اب یہ دیکھ لیے, اللہ الصمد, اللہ الصمد, اللہ, ہم نے اس کو حمزہ کو نا زبر کے ساتھ پڑھا ہے نا, اللہ تو نہیں پڑھا, اللہ. تو یہاں پہ چونکہ دونوں لاموں سے پہلے زبر ساؤنڈ کرتا ہے لہٰذا یہ دونوں لام موٹے ہیں. اسی طرح قل هو اللہ احد, هو اللہ, یہاں پہ بھی اللہ کے نام سے پہلے واؤ کے اوپر زبر کی حرکت ہے تو اس کو ہم نے موٹا پڑھا. تو یہاں پر اللہ کا نام موٹا پڑھا جائے گا کیونکہ الف پر زبر ہے. یہ الف جو ہے نا یہ جو آپ کو یہاں خالی نظر آ رہا ہے اس پہ زبر ہے. اسی طرح یہاں بھی اللہ کا نام موٹا پڑھا جائے گا کیونکہ واؤ کے اوپر زبر آ گیا ہے. تو یہ مثال ہم نے اور دیکھ لی اللہ کے نام کو موٹا اور باریک کرنے کی. یہ ہے حروف شیبہ مستعلیہ کا لام. آج ہم نے پڑھا حروف شیبہ مستعلیہ, اس میں ہم نے پڑھا الف اور لام, دو چیزیں پوری کی. اب ہم انشاءاللہ تعالی را کو دیکھتے ہیں کہ را کیا ہے. را کنڈیشن